अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप सब बाखैरियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बहुत बहुत ठीक, शुक्र अल्लाह का। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें उम्र का मौका दिया। अल्लाह ताला ने हमें मक्का और मदीना की हाज़ी नसीब की और आजकल हम मदीना मुनव्वरा में हैं। और ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह गुंबद हिजरा को हम दूर से देख रहे हैं। और मैं इधर आई हूँ रोज़ा रसूल की तरफ, क्योंकि इधर से 39 गेट से जो है ना, सॉरी 37 गेट से हमें आज अपॉइंटमेंट वाले जो लोग हैं उनको जाने का मौका मिलेगा। और मैं भी उन लोगों में शामिल हूँ। और इंशाल्लाह आज मैं दोबारा से, क्योंकि पहले जो मैंने एक वीडियो बनाई थी वो मैं गई थी 32 नंबर से, और वो भी रियाजुल जन्ना का ही हिस्सा है। लेकिन ये है कि जो अपॉइंटमेंट वाले लोग हैं जो परमिट के थ्रू आते हैं उनके लिए ये जो गेट नंबर 37 है इधर से वो लेके जाते हैं। और ये देखिए हमारी भी लाइनें बना दी गई हैं, हम अंदर एंटर हुए हैं और हमारी लाइनें बना दी गई हैं। और एक ग्रुप को ये अंदर जितनी की जगह अंदर है वो लोगों को अंदर भेजते हैं, और फिर कोई 10 मिनट के बाद फिर उनको बाहर निकाल देते हैं दूसरे गेट से। और फिर जो बाकी इधर लोग हैं उनको दोबारा फिर इधर से अंदर लेके जाएंगे। और ऐसे बारी बारी करके ना ग्रुप्स की शक्ल में वो हमें रियाजुल जन्ना की हाज़िरी का मौका देते हैं। और गुंबद हिजरा को देख के बाहर हम दुरूद शरीफ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम, अपने भी सलाम पेश किए, लोगों के भी, अपने बहन भाइयों के, दोस्त अहबाब के, सबके सलाम जो हमें हमारे सुपुर्द किए गए थे वो हमने दुरूद शरीफ पढ़ के सलाम सबके पेश किए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। और हम इधर रियाजुल जन्ना में इधर अंदर आ गए हैं। और इन्होंने 2 हिस्सों में इसको पार्टीशन की हुई है। ये जो चबूतरा है इधर आजकल मुअज्जिन अजान देते हैं, और इसके साथ जो सामने तरपाल नज़र आ रही है उसकी दूसरी साइड पे हम उस दिन गए थे रियाजुल जन्ना की हाज़िरी के लिए जो विदाउट परमिट थी। तो आज ये जो परमिट के थ्रू लोग आ रहे हैं वो इस तरफ से हैं। और वो सामने माशाल्लाह माशाल्लाह मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आ रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह इधर आके बहुत ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, मैं नहीं बोल सकती। बस कोशिश की है कि थोड़ा सा आपको इसके मतलब बताऊँ। बस यही है कि उधर आके हम दुरूद शरीफ पढ़ते रहे, बहुत ज़्यादा सबका सलाम अर्ज़ किया और बहुत सारी दुआएं मांगी। और इस जगह पे जाके हम खाक साथ जो है वो हमारा जो रोना है अल्लाह ताला के साथ जो हमारा कनेक्शन है दुआ के ज़रिए जो हम दुआ मांग रहे हैं। और उसमें जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे आते हैं और हम अपने आप को इतना खुशकिस्मत समझते हैं कि फिर वो जो हमारे आंसू होते हैं वो तशक्कर के आंसू होते हैं। और हम कहते हैं अल्लाह हम इतने गुनाहगार और इतनी पाक जगह पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक को हम देख रहे हैं। हम इस जगह पे जिधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इधर कदम दिए, हम गुनाहगार इधर आके रियाजुल जन्ना में नवाफिल अदा कर रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं, दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेज रहे हैं। इतना करम हम गुनाहगारों पे, अल्लाह तेरा शुक्र। या अल्लाह मेरे सब बहन भाई सब मुसलमान सबको अपने घर की मक्का और मदीना की हाज़िरी नसीब कर दे। या अल्लाह हम सब की औलादों को नेक कर दे, और जिनके पास औलाद नहीं या अल्लाह अपने भरे ख़जानों में से उनको नेक साले औलाद अता फरमा। या अल्लाह हमारी औलादों को फरमा बरदार बना। या अल्लाह हमें ईमान संभालने की तौफीक दे। या अल्लाह हमारे ईमान सलामत रख। या अल्लाह हम सबको नमाजी बना। या अल्लाह सब बीमारों को शिफाए कामला आजला अता फरमा। तंग दस्तों की तंग दस्ती दूर कर दे मेरे मौला। या अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत दोनों अच्छी करना। या अल्लाह हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाना। या अल्लाह हमारे अमल साले रखना। और इस तरह दुआएं करते हुए मुश्किल से उन्होंने हमें कोई 10 मिनट दिए, और फिर हम 39 से उन्होंने हमें गेट से निकाला है बाहर। मैं आपको दिखाती हूँ क्लोज़ करके, क्योंकि उधर हमने नवाफिल अदा किए और दुआएं मांगी। और अल्लाह ताला के साथ जो हमारी दुआएं थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे जाके वो ऐसे आंसुओं में थी। वो सामने जो गेट नज़र आ रहा है 39, इधर से उन्होंने फिर हमें बाहर निकाला है और हम इधर आ गए हैं। इसके बाद ये साथ साथ गेट आगे नंबर लिखे हुए आगे ये 40 नंबर है। और इसके बाद मैं आगे आपको दिखाती हूँ जो दूसरा वो सामने गेट है, अभी मैं क्लोज़ करके आपको दिखाती हूँ। इधर से मर्द हजरात जो थे वो दूध सलाम पेश करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक से वो देखिए जो सामने है
ادھر سے آدمی دیکھیں یہ باہر آ رہے ہیں، اور آدمیوں کو گنبد خضرا بالکل اوپر دیکھیں یہ نظر آ رہا ہے، روضہ رسول کے ساتھ بالکل جو ہمیں جالیاں ٹی وی میں نظر آتی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو روضہ اقدس ہے ان کی، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ جالیاں ہمیں لائیو میں عورتوں کو نظر نہیں آتی، یہ مردوں کی سائڈ پہ ہی جگہ دی گئی ہے۔ اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رض الجنہ میں آج دوبارہ سے موقع دیا حاضری کا، اور یہ باہر کھڑے ہو کے پھر ہم نے کافی ٹائم ادھر گزارا، ہم نے بیٹھ کے درود شریف پڑھا، اللہ تعالیٰ ہماری حاضری قبول کرے، اور پھر ہم نے کل چلے جانا ہے مکہ کے لیے، ہماری روانگی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نبی کے گھر حاضری دینے کے بعد ہم جا رہے ہیں، اور یہ دعا اللہ تعالیٰ سے کر رہے تھے کہ یا اللہ ہماری یہ حاضری آخری نہ بنانا، ہمیں پھر اپنے گھر کی اور اپنے نبی کے گھر کی حاضری نصیب کرنا، اور میرے سب بہن بھائی اللہ تعالیٰ ان سب کو بھی اپنے گھر کی اور اپنے نبی کے گھر کی حاضری نصیب کرنا، یا اللہ وہ آنکھیں جو ترس رہی ہیں سب کو اپنے نبی کے گھر کا دیدار کروانا، اپنے گھر کا دیدار کروانا، سب کو حج عمرہ کی یا اللہ استطاعت دینا، سب کو اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی حاضری نصیب کرنا، آمین ثم آمین۔ اور جی روضہ رسول پہ حاضری کے بعد جب ہم نکلے باہر تو ہمیں یہ گاڑی نظر آ گئی، یہ گاڑی ہے اس کو مطلب تھوڑا ریلیف مل جاتا ہے، تو یہ دیکھ کے دو عورتیں بیٹھی اس پہ، اور میں بھی پھر جلدی سے ادھر بیٹھ گئی، اور یہ دیکھیں جیسے ہم گزر رہے ہیں اور عورتیں بھی نا ساتھ بیٹھ رہی ہیں، اور اس میں میرا خیال 8 لوگ بیٹھ جاتے ہیں، اور ہم آپ کو کرواتے ہیں جی ساری مسجد دکھاتے ہیں چاروں طرف سے تو نہیں، ایک کونے سے بیٹھی تھی دوسرے پہ، پھر تیسرے پہ، اور چوتھے پہ اتر گئی، اور پھر جو دوبارہ مطلب کہ 4 طرف ہے نا مسجد کے، تو مطلب کہ ایک سائڈ میں آپ کو نہیں دکھا پاؤں گی، وہ اس لیے کہ میں نے اس کونے پہ اتر جانا تھا نا۔ تو یہ دیکھیں جی یہ جب ہم راستے سے گزر رہے تھے تو 2 عرب نے اور انہوں نے تو اپنی چیئرز جو تھی پھینکی ادھر، جو دوسرا ایک اور ادھر تھا جو ادھر ڈیوٹیاں سنبھالی ہوتی ہیں لوگوں نے، اس نے چیئرز اٹھائیں اور رکھیں، اور وہ جلدی سے بیٹھ گئیں گاڑی پہ، اور ہم جا رہے ہیں، اور دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ آپ کو پورے مسجد کا آپ کو دکھا رہے ہیں، ماشاءاللہ، اور یہ اس وقت رات کے 12:30 بج رہے ہیں تقریباً، اور میں یہ کافی کیونکہ جو ہمارا گیٹ تھا نا جدھر سے میں انٹر ادھر سے کافی دور ہے، اور الحمدللہ میں نے خواہش کی تھی، میں نے کہا اللہ کرے یہ گاڑی دور سے مجھے نظر آئی نا، میں نے کہا اللہ کرے مجھے بھی مل جائے واپسی پہ تو میں واپس ایسے چل جاؤں، کیونکہ میں کافی چل کے آئی تھی اور لگ رہا تھا کہ میں تھک گئی ہوں، اور اللہ نے میری بڑی نزدیک ہو کے سنی، اور جب میں نکلی ہوں روضہ رسول سے باہر سامنے گاڑی نظر آ گئی، اور پھر میں اس پہ بیٹھ گئی جیسے اور لوگ بیٹھے تھے، اور الحمدللہ میں پھر اپنے مطلوبہ گیٹ تک آ گئی۔ تو باقی آپ دیکھیں تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، آپ لوگوں کو یہ مسجد نبوی کی جو ہے مطلب وائس اوور کرتے ہوئے بڑا محتاط ہو کے مجھے بولنا پڑا تھا، اور بس یہی تھا کہ کوئی اچھے الفاظ میں بولوں، تو اس لیے میں اب باقی آپ کو ایسے ہی دکھاتی ہوں مسجد نبوی کا جو سین ہے جو ہم جا رہے ہیں، تو میری طرف سے اللہ حافظ۔ يمة أودست يمة فندق أودست إيه؟ أودست المدينة أودست 328 338 مدينة أقول لكم آخر بوابة من أبيض
ايوه ايوه انا كنت بكلمك وانا في الروضه عشان تتمتعي برسول الله عليه الصلاه والسلام، بس كنت مشغوله بقى في مكالمه وانا لسه مروحه اهو. الحمد لله، بس هو النهارده كان زحمه قوي قوي، امبارح كان زحمه قليلا عشان الخميس بيبقى زحام رهيب. من اهل البلد بقى ده. الله ربنا يوفقك كده كل مره طيبة يا حبيبتي حبيبتي، تعالي في الأرض الفردوس الأعلى ويوصل لك حلو خليل جبالك وتشفي لك يا رب. بدعيلهم والله يا رب عند فندق حياة الذهبي، بس انا مش عارفاه فين. عند بوابة الملك سعود. طب عند الجهة الغربية فين؟ بس انا مش لاقياه. طب انا ممكن ابص عليه عند وانا ماشيه حضرتك؟ 328. ماشي. انا هو احنا كنا بنخش انا لا انت خليكي معانا برضه. هنا ولا قدام؟ هنا كويس. ماشي شكرا.